कैपिटल गेट अबू धाबी में मौजूद दुनिया की वाहिद ऐसी बिल्डिंग है जो इतनी ऊंची तो नहीं, लेकिन इसने आर्किटेक्चर के रूल्स को बाकायदा झंझोड़ दिया था। 524 फुट ऊंची इस बिल्डिंग का आधे से ज्यादा वजन एक तरफ को झुका हुआ है, लेकिन ये किसी गलती की वजह से नहीं बल्कि यही इसका डिजाइन था। क्योंकि कैपिटल गेट का झुकाव इटली के लीनिंग टावर ऑफ पीसा से भी 5 गुना ज्यादा है, इसी वजह से इसको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड भी मिल चुका है। लेकिन आखिर अबू धाबी के शेख को जरूरत क्या थी इतनी खतरनाक बिल्डिंग बनाने की? असल में दुनिया भर में एक के बाद एक यूनिक स्ट्रक्चर्स बनाने की रेस चली हुई है, जिसमें जीतेगा वही जो सबसे अलग और सबसे मुश्किल तरीन स्ट्रक्चर बनाएगा। इस रेस में हिस्सा लेने के लिए और दुनिया भर से टूरिज्म अट्रैक्ट करने के लिए 2007 में अबू धाबी के खलीफा बिन जायद अल नाहयान भी मैदान में उतर आए। उनका टारगेट ऊंची तरीन बिल्डिंग बनाने का नहीं, बल्कि उनको एक ऐसी बिल्डिंग बनानी थी जिसका डिजाइन देखने दुनिया भर से लोग आए, जिसको बनाने में ज्यादा वक्त भी ना लगे और जो फिजिक्स के लॉज को चैलेंज भी करे। इसी मकसद को पूरा करने के लिए खलीफा ने अपने कजन शेख सुल्तान को अपॉइंट कर दिया। ये टास्क मिलते ही शेख सुल्तान ने लंदन की टॉप आर्किटेक्चर फर्म RMJM से राब्ता किया और यही इस बिल्डिंग को बनाने का सबसे पहला अमल था। कैसे इंजीनियर्स और वर्कर्स ने इस खतरनाक चैलेंज को अंजाम तक पहुंचाया, कैसे इस बिल्डिंग को ठीक 18 डिग्री पे टिल्ट किया गया और कैसे लाखों टन वजनी इस झुकाव को गिरने से बचाया गया, ये सब आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। चैलेंज नंबर 1। लंदन बेस्ड आर्किटेक्चर फर्म को जब ये टास्क दिया गया तो यही इनका सबसे बड़ा चैलेंज था। उनको एक ऐसा डिजाइन बनाना था जो उनके ही बनाए गए आर्किटेक्चर रूल्स के खिलाफ हो। आर्किटेक्चर फर्म के कई डिजाइन्स पहले तो रिजेक्ट किए गए, लेकिन फिर इस डिजाइन को बनाने के लिए उन्होंने अबू धाबी के रेगिस्तान में मौजूद खूबसूरत रेत के टीलों और समंदरी लहरों से इंस्पायरेशन ली और अब बारी थी कुदरत के इस खूबसूरत जोड़ को शक्ल देने की। कॉन्सेप्ट आर्किटेक्ट नील वेंडरवीन ने दिन रात एक करके ऐसा डिजाइन पेश किया जिसको समंदरी लहर की शेप दी गई और जिसका बॉटम रेत के टीलों जैसा था। और तो और हर एंगल से देखने पर बिल्डिंग का व्यू बिल्कुल चेंज हो जाता है। चैलेंज नंबर 2। ये डिजाइन शेख सुल्तान को पसंद तो बहुत आया, लेकिन इसमें एक मसला था। जी हाँ, कैपिटल गेट के डिजाइन को रियलिटी बनाने के लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंजीनियरिंग चाहिए थी, क्योंकि डिजाइन के हिसाब से बिल्डिंग का टॉप उसके बॉटम से पूरे 108 फीट हटा हुआ था और जिसकी वजह से बेइंतहा फोर्सेस पैदा होंगी जो बिल्डिंग की फाउंडेशन को जमीन से ही उखाड़ देंगी। तो अब कंस्ट्रक्शन टीम के लिए ये चैलेंज था कि उनको एक ऐसी फाउंडेशन तैयार करनी थी जो झुकी हुई साइड के लाखों टन के वजन को आराम से झेल सके। इस चैलेंज को अंजाम तक पहुंचाने के लिए प्रोजेक्ट आर्किटेक्ट टोनी आर्किबोल्ट ने फाउंडेशन बनाने का काम स्टार्ट कर दिया। कैपिटल गेट की फाउंडेशन में 400 कंक्रीट पाइल्स इस्तेमाल करने का फैसला किया गया, यानी इस बिल्डिंग का सारा लोड लोहे के मोटे मोटे पाइप्स और उनके अंदर भरे कंक्रीट पे डाला जाने वाला था। लेकिन ये कोई आम फाउंडेशन नहीं थी। जिस साइड पर बिल्डिंग झुकेगी उसके नीचे फाउंडेशन पर 200 पाइल्स लगाए गए, जबकि दूसरी साइड वाले पाइल्स की लेंथ ज्यादा रखी गई, जिनको जमीन के अंदर ही मौजूद बड़े बड़े पत्थरों में ड्रिल करके अंदर घुसाया गया। इंजीनियर्स का ख्याल था कि इस तरीके से फाउंडेशन का लोड पूरी तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ये तो था फाउंडेशन बनाने का सिर्फ प्लान। चैलेंज नंबर 3। कैपिटल गेट का डिजाइन भी तैयार था और अब इंजीनियर्स ने लीनिंग टावर का लोड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फाउंडेशन का प्लान भी तैयार कर लिया था। अब टाइम था फाउंडेशन का काम स्टार्ट करने का। इस फाउंडेशन के लिए बहुत बड़े लेवल पे खुदाई की जरूरत थी और तकरीबन 9600 टन मिट्टी जमीन से निकालनी थी। यानी सिर्फ फाउंडेशन डालने के लिए जमीन से निकलने वाली मिट्टी का वजन ही 1600 हाथियों के वजन के बराबर होना था। इस काम को अंजाम देने के लिए 8 महीनों का वक्त रिक्वायर्ड था, लेकिन अचानक एक और मसला आ खड़ा हुआ। जी हाँ, इस मौके पर शेख सुल्तान ने इस बिल्डिंग की डेडलाइन जारी कर दी थी, क्योंकि ठीक 2 सालों के बाद अबू धाबी में फ्यूचर एनर्जी समिट होना था। इसी वजह से खलीफा चाहते थे कि इस एनर्जी समिट से पहले ही बिल्डिंग कंप्लीट हो जाए। यानी अब इंजीनियर्स के पास सिर्फ 24 महीनों का वक्त था, जिसमें उनको फाउंडेशन भी डालनी थी, बिल्डिंग भी खड़ी करनी थी और इंटीरियर का काम भी कंप्लीट करना था। ये चैलेंज मिलते ही कंस्ट्रक्शन की पूरी टीम में एक अफरा तफरी सी मच गई थी, जिसकी वजह से उनको पूरा कंस्ट्रक्शन टाइम फ्रेम ही चेंज करना पड़ा। यानी जिस फाउंडेशन पे 8 महीनों का वक्त रिक्वायर्ड था, उसको दिन रात एक करके सिर्फ 3 महीनों में ही कंप्लीट कर लिया गया, क्योंकि इसके अलावा और कोई ऑप्शन भी नहीं था। चैलेंज नंबर 4। जैसे ही फाउंडेशन पूरी तरह से सूख गई, कंस्ट्रक्शन टीम एक बार फिर से मैदान में उतर आई। अब इनका चैलेंज था टावर की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करने का, लेकिन यहाँ उनको एक और चैलेंज का सामना करना पड़ा। नॉर्मल स्काई स्क्रैपर्स एक सॉलिड कोर के गिर्द बने होते हैं जो बिल्कुल सीधा ऊपर तक जाता है, लेकिन कैपिटल गेट के केस में अगर ऐसा ही कोर बनाया गया तो झुकाव की वजह से कोर एक तरफ को मुड़ भी सकता है, जिसके इंतहाई खौफनाक नतायज भी हो सकते हैं। इस मसले से निपटने के लिए इंजीनियर्स को रिवायती सोच से हटकर काम करना था, जिसके लिए ये प्लान किया गया कि कैपिटल गेट का कोर सीधा नहीं बल्कि कर्व्ड बनाया जाएगा और कोर मुकम्मल होने के बाद बिल्डिंग का बकाया हिस्सा इसके इर्द गिर्द फिट किया जाएगा। लिहाजा अब कर्व्ड कोर का काम जल्द अज जल्द स्टार्ट करना था, ताकि डेडलाइन से पहले ही काम खत्म हो सके। चैलेंज नंबर 5। इस खास किस्म के कोर को बनाने के लिए हैरत अंगेज तौर पे 2 करोड़ 15 लाख केजी का स्टील और 3 करोड़ 60 लाख केजी का सीमेंट कंक्रीट इस्तेमाल होना था।
لیکن اب یہاں ایک اور مسئلے نے جنم لیا۔ ابو دھابی کی کڑکتی گرمی میں دن کے ٹائم پر پارا 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے۔ اگر کنکریٹ کو اس گرمی میں ڈالا گیا تو وقت سے پہلے ہی وہ خشک ہو جائے گا، جس کی وجہ سے کور میں کریکس پڑنے کا خدشہ تھا۔ لہٰذا اب کنسٹرکشن ٹیم کو ایک ایسا سولوشن سوچنا تھا جس سے کنکریٹ ڈالتے ہی خشک نہ ہو۔ آخرکار یہ سوچا گیا کہ کنکریٹ بناتے وقت جو پانی ڈالا جائے گا وہ نارمل ٹیمپریچر کا نہیں بلکہ ٹھنڈا پانی ہوگا، اور جس وقت کنکریٹ ڈالا جائے گا وہ دن کا ٹائم نہیں بلکہ رات کا سما ہوگا جب ٹیمپریچر 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر جاتا ہے۔ یہ کام انجام دینے کے لیے آئس فیکٹری سے برف منگائی جاتی، جس کو پگھلا کر ٹھنڈے پانی کے طور پہ سیمنٹ اور پتھروں کے ساتھ ملا کر کنکریٹ مکسچر بنایا جاتا تھا۔ تقریباً 150 راتیں یعنی 5 مہینے لگا کر کیپٹل گیٹ کا کرب کور کمپلیٹ کر لیا گیا۔ چیلنج نمبر 6، ابو دھابی کے سینٹر میں ورلڈ کلاس اسٹرکچر بنایا جا رہا تھا جس کا آدھے سے زیادہ کام پورا ہو چکا تھا، لیکن اصل چیلنج ابھی باقی تھا۔ جی ہاں، کنسٹرکشن ٹیم نے کور کو تو تھوڑا کرڈ شیپ دے دیا تھا، مگر اب باری تھی بلڈنگ کے اصلی جھکاو کی، جس کے لیے ڈائیگریڈ ٹیکنالوجی کا استعمال ہونا تھا، جس میں لوہے سے بنا فریم چھوٹے چھوٹے حصوں میں کور کے گرد لگا کر بلڈنگ کو جھکایا جانا تھا۔ ٹوٹل 720 لوہے کے بڑے بڑے فریمز بننا تھے، لیکن بلڈنگ کی شیپ کی وجہ سے ہر فریم کو الگ سے ڈیزائن کرنا تھا، یعنی ٹوٹل 720 لوہے کے فریمز، ہر ایک فریم کا وزن 16,000 kg اور ہر ایک فریم کی شیپ ایک دوسرے سے الگ ہوگی۔ یہ کام انجام دینے کے لیے شارجہ کی ایک اسٹیل مینوفیکچرنگ کمپنی کو ٹاسک دیا گیا، کیونکہ ہر فریم کی شیپ ایک دوسرے سے الگ تھی، اسی وجہ سے پورے 720 فریمز کمپلیٹ کرنے میں ان کو 5 مہینوں کا وقت لگ گیا۔ چیلنج نمبر 7، آخرکار ورکرز کی انتھک محنت کے نتیجے میں کیپٹل گیٹ کا ڈائیگریڈ بھی کمپلیٹ ہو گیا اور ساتھ ساتھ ونڈو پینلز لگنے کا کام بھی چلتا رہا۔ اب بلڈنگ میں صرف چھوٹے موٹے کام ہی باقی تھے جو شیخ سلطان کی دی گئی ڈیڈ لائن سے پہلے ہی کمپلیٹ ہو جانے تھے۔ بلڈنگ اب ہینڈ اوور کے بالکل قریب ہی تھی کہ اچانک ابو دھابی کے خلیفہ کے آفس سے ایک میسج آیا، جس میں انہوں نے کیپٹل گیٹ کے ٹاپ پر ایک ہیلی پیڈ کی فرمائش کر دی۔ یہ میسج کنسٹرکشن ٹیم کے اوپر پہاڑ بن کر گرا، کیونکہ فاؤنڈیشن سے لے کر ڈائیگریڈ تک سب کچھ کمپلیٹ ہو چکا تھا اور کیپٹل گیٹ کا سارا لوڈ پہلے سے کیلکولیٹڈ تھا، یعنی ڈیزائن بناتے وقت ہیلی پیڈ اور ہیلی کاپٹر کا وزن شامل نہیں کیا گیا تھا۔ یہ مسئلہ کیپٹل گیٹ کی کنسٹرکشن کے دوران کھڑا ہونے والا سب سے بڑا مسئلہ ثابت ہوا، لہٰذا اب فنیشنگ کا کام روک کر ایک بار پھر سے ساری اسٹرکچرل کیلکولیشنز دوبارہ کی گئی۔ کیلکولیشنز کے بعد یہ نتیجہ نکالا گیا کہ اسٹرکچر ہیلی پیڈ کا وزن تو برداشت کر لے گا، لیکن اسٹرکچر کا ڈیزائن کچھ ایسا ہے کہ تیز ہوا کے موسم میں ہیلی کاپٹر بلڈنگ پر لینڈنگ کے دوران کریش بھی کر سکتا ہے۔ لیکن اب کسی بھی صورت میں یہ ہیلی پیڈ بنانا تھا، کیونکہ اب یہ شیخ کی فرمائش تھی۔ اسی مقصد کے لیے لندن میں کیپٹل گیٹ کے ماڈل کو ونڈ ٹنل ٹیسٹ کیا گیا، جس میں یہ بات ثابت ہو گئی کہ تیز ہوا میں بلڈنگ پر ہیلی کاپٹر کی لینڈنگ خطرے سے خالی نہیں ہوگی۔ ونڈ انجینئر لیکٹن اوریلیس نے یہ سجیشن دی کہ اگر ہیلی پیڈ کے ڈیزائن میں چینجز کی جائیں اور ہیلی پیڈ کی اونچائی کو 2 میٹر کم کیا جائے تو یہ مسئلہ کافی حد تک کم ہو سکتا ہے۔ ماڈل میں ہیلی پیڈ کا ڈیزائن چینج کیا گیا تو حیرت انگیز طور پہ ونڈ انجینئر کی سجیشن سچ ثابت ہوئی۔ یہ خبر ملتے ہی کیپٹل گیٹ پہ ہیلی پیڈ کی کنسٹرکشن اسٹارٹ کر دی گئی اور بلڈنگ کو وقت سے پہلے ہی شیخ سلطان کے ہینڈ اوور کر دیا گیا۔ کنسٹرکشن ٹیم اور ورکرز کو سلام ہے جنہوں نے اپنی قابلیت سے دنیا کا سب سے اونچا لیننگ ٹاور بنایا ہے۔ امید ہے زیم ٹی وی کا یہ ایپیسوڈ بھی آپ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے